आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि मुनासिब सड़क राब्तों से तालीम और हिफ्जान सेहत के मकासद हासिल करने में मदद मिलती है। इससे माशी मौके भी पैदा होते हैं। मध्य प्रदेश के बैतूल इलाके में एक एसयूवी के बस से टकरा जाने के हादसे में 11 अफराद हलाक हो गए। वजीर आजम मोदी ने मरने वालों के कुनबों और जख्मियों के लिए इमदादी रकम का ऐलान किया है। हवा की क्वालिटी के बंदोबस्त से मुताल्लिक कमीशन ने हवा की क्वालिटी को बेहतर बनाने के लिए कौमी राजधानी खित्ते में ट्रकों के दाखिले और तामीराती सरगर्मियों पर पाबंदी आयद कर दी है। और स्क्वैश में भारतीय मर्दों की टीम ने आज एशियन स्क्वैश टीम चैंपियनशिप्स में पहला सोने का तमगा जीता है। अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि पहाड़ी इलाकों की नक्शाबंदी के काम में तरक्की से मुताल्लिक खुसूसी चैलेंजों का सामना है। फिर भी खास तौर पर जब इंसानी तरक्की की बात होती है तो मिजोरम ने सभी मयारात पर काबिल सताइश काम अंजाम दिया है। आज मिजोरम कानून साज असेंबली से खिताब करते हुए सदर जमहूरिया ने कहा कि गांवों की सड़कों, शाहराहों और पुलों से न सिर्फ तालीम और हिफ्जान सेहत मकासद को हासिल करने में पूरी मदद मिली है, बल्कि खित्ते में इक्तिसादी मौके भी पैदा हुए हैं। इस बात का जिक्र करते हुए कि मिजोरम कानून साज असेंबली इस साल मई में अपनी गोल्डन जुबली मनाएगी, सदर जमहूरिया ने कहा कि पिछले कुछ बरसों में इस ऐवान में बहस, सेहतमंद मुबाहिसे और आपसी एहतराम का एक नमूना कायम हुआ है, जो अवाम की परेशानियों का हल तलाश करने में एक मौसर तरीक़ेकार साबित हुआ है। उन्होंने इस बात को उजागर किया कि रियासत में अवामी जिंदगी, खासतौर पर कानून साज अरकान के लिए खवातीन की नुमाइंदगी में इजाफा किया जाना चाहिए। सदर जमहूरिया ने कहा कि मिजोरम की तरक्की और बाकी शिमाल मशरक़ी इलाकों की तरक्की भी मुल्क के लिए अहम है ताकि मजीद ऊंचाइयों तक पहुंचा जा सके। उन्होंने कहा कि मिजोरम में सभी रियासतों के मुकाबले सबसे ज्यादा जंगलात हैं, जिसकी वजह से ये गैर मामूली और जबरदस्त हयातियाती तनव्वो की एक मिसाली आमाजगाह बन गई है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू सिक्किम के 2 रोजा दौरे पर आज दोपहर गंगटॉक पहुंचेंगी। वो मुख्तलिफ मरकजी और रियासती सरकार के प्रोजेक्टों का इफ्तिताह करेंगी और संग बुनियाद रखेंगी। वो इफ्तिताह और संग बुनियाद रखने की ये रस्म गंगटॉक से वर्चुअल वसीले से अंजाम देंगी। मध्य प्रदेश में 2 बच्चों समेत 11 अफराद एक सड़क हादसे में हलाक हो गए। ये लोग एक एसयूवी में सफर कर रहे थे कि इनकी गाड़ी एक खाली बस से जा टकराई। ये हादसा आज रात बैतूल जिले के झल्लर के मकाम पर पेश आया। बैतूल पुलिस के मुताबिक यह हादसा भैंसदेही रोड पर जिला सदर दफ्तर से तकरीबन 36 किलोमीटर पर पेश आया। 6 मर्द, 3 खवातीन और एक तकरीबन 5 साल बच्ची नीज एक शीरख्वार बच्चा मौके पर ही हलाक हो गया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में इस हादसे में जाने ज़ाय होने पर रंजोगम का इजहार किया है। उन्होंने मुतासिरीन के लिए वजीर आजम के कौमी राहत फंड से इमदादी रकम का ऐलान किया है। वजीर आजम ने मरने वालों के लवाहिकीन के लिए 2-2 लाख रुपए की रकम और जख्मियों के लिए 50-50 हजार रुपए की रकम का ऐलान किया है। एक ट्वीट में वजीर आजम मोदी ने मुतासिरा कुनबों के तईं ताज़ियत का इजहार किया है और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ की है। कौमी राजधानी खित्ते में हवा के गिरते हुए मयार के तनाजुर में हवा के मयार के बंदोबस्त से मुताल्लिक कमीशन ने मुख्तलिफ इक़दाम किए हैं। खित्ते में 4 पहियों वाली हल्की मोटर डीजल गाड़ियां चलाए जाने पर पाबंदी आयद कर दी गई है और लाजमी और हंगामी खिदमात वाली BS6 गाड़ियां चलाए जाने की इजाजत दी गई है। बैटरी या सीएनजी से चलने वाली और जरूरी अशिया ले जाने वाली गाड़ियों को छोड़कर ट्रकों के दाखिले पर भी पाबंदी आयद कर दी गई है। कमीशन ने खित्ते में शाहराहों, फ्लाईओवर्स, बिजली की तरसील और पाइपलाइन समेत सरकारी प्रोजेक्टों में तामीराती कामों पर भी पाबंदी लगाए जाने की हिदायत दी है। पैनल ने एनसीआर खित्ते में इन सभी सनतों को बंद करने की भी हिदायत दी है जो साफ सुथरे ईंधन से नहीं चल रही हैं। अलबत्ता वो सनतें जो दूध और डेयरी यूनिट, जिंदगी बचाने वाले तिब्बी साजो सामान और आलात, ड्रग्स और दवाओं की मैन्युफैक्चरिंग में शामिल हैं, पाबंदियों से मुस्तस्ना रहेंगी। एनसीआर में हवा के गिरते हुए मयार से निपटने के लिए पैनल की हंगामी मीटिंग के बाद कल ये अहकामात जारी किए गए। ये खबरें आकाशवाणी से नष्ट की जा रही है।
بھارتیہ جنتا پارٹی نے آج دلی اور قومی راجدھانی خطے میں ہوا کے گرتے ہوئے معیار کی وجہ سے سبھی اسکول بند کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ دلی بی جے پی کے صدر آدیش گپتا نے آج صبح ریاستی پارٹی کے صدر دفتر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ کیجریوال کو بچوں کی صحت سے نہیں کھیلنا چاہیے اور وہ شہر کے اسکولوں کو فوراً بند کرے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر دلی سرکار بی جے پی کا یہ مطالبہ نہیں مانتی تو پارٹی احتجاج کے لیے سڑکوں پر اتر آئے گی۔ جناب گپتا نے الزام لگایا کہ دلی کے عوام کی صحت آلودگی پر قابو پانے میں کیجریوال سرکار کے ناکام رہنے کی وجہ سے لگاتار گر رہی ہے۔ بھارت کے محکمہ موسمیات اور ہوا کی کوالٹی موسم کے بارے میں پیش گوئی اور تحقیق کے نظام سفر کے مطابق قومی راجدھانی میں ہوا کی کوالٹی شدید زمرے میں ہے، کیونکہ آج صبح 9 بجے کا انڈیکس 478 تھا۔ گجرات میں مختلف سیاسی پارٹیوں نے آئندہ اسمبلی چناؤ کے لیے اپنے امیدواروں کا انتخابی عمل تیز کر دیا ہے۔ بی جے پی کے ریاستی پارلیمانی بورڈ نے کل 13 ضلعوں کے 43 اسمبلی حلقوں کے لیے امیدواروں کی فہرست کو قطعی شکل دی۔ یہ میٹنگ وزیر داخلہ امت شاہ کی صدارت میں گاندھی نگر کے پارٹی صدر دفتر میں منعقد کی گئی۔ آج بورڈ 11 ضلعوں کی 58 اسمبلی سیٹوں کے لیے امیدواروں کے بارے میں تبادلہ خیال کرے گا۔ حتمی فیصلہ بی جے پی کا پارلیمانی بورڈ کرے گا۔ اسی دوران عام آدمی پارٹی آج اپنے وزیر اعلیٰ کے امیدوار کے نام کا اعلان کرے گی۔ عام آدمی پارٹی کی ریاستی شاخ کے جنرل سیکرٹری منوج سورتیا نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کے امیدوار کے نام کا اعلان پارٹی کی طرف سے حال ہی میں حاصل کی گئی عوامی رائے کی بنیاد پر کیا جائے گا۔ عام آدمی پارٹی نے ابھی تک 108 اسمبلی سیٹوں کے امیدواروں کے ناموں کا اعلان کیا ہے۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے بحریہ کے کمانڈروں سے کہا ہے کہ وہ بحری شعبے میں ابھرتے ہوئے چیلنجوں سے مؤثر طریقے سے نمٹنے کے لیے مستقبل کی صلاحیتوں کے فروغ پر توجہ مرکوز کریں۔ وزیر دفاع نے کل نئی دلی میں بحریہ کے کمانڈروں کی سال میں 2 بار ہونے والی کانفرنس کے اختتامی دن بھارتی بحریہ کے سینئر افسران کے ساتھ بات چیت میں یہ بات کہی۔ بھارتی ریزرو بینک کی مالی پالیسی سے متعلق کمیٹی MPC نے ایک میٹنگ میں منعقد کی ہے۔ یہ میٹنگ افراط زر کے طے شدہ نشانے کو حاصل نہ کرنے پر حکومت کو بھیجی جانے والی ایک رپورٹ پر تبادلہ خیال اور اس کا مسودہ تیار کرنے کے لیے بلائی گئی تھی۔ یہ نشانہ MPC کے فریم ورک میں طے کیا گیا تھا۔ جموں کشمیر اننت ناگ ضلع میں کل شام دہشت گردوں کی فائرنگ میں 2 غیر مقامی مزدور زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق دونوں مزدوروں کا تعلق بہار اور نیپال سے ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے اسرائیل کے عام انتخابات میں بنجامن نیتن یاہو کو ان کی کامیابی پر مبارکباد دی ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ بھارت اسرائیل اہم شراکت داری میں اور زیادہ گہرائی لانے کی مشترکہ کوششیں جاری رہنے کے تئیں پر امید ہیں۔ اسکواش میں بھارت کی مردوں کی ٹیم نے ایشین اسکواش ٹیم چیمپئن شپس میں آج ابھی تک پہلا سونے کا تمغہ جیت لیا ہے۔ اس نے جنوبی کوریا کے شہر چیونگچو میں سیدھے سیٹوں کے فائنل میں کویت کو شکست دی۔ سوربھ گھوشال اور رمت ٹنڈن نے فائنل میں کویت کے ہاتھوں 2-0 سے شکست کھائی۔ T20 کرکٹ عالمی کپ میں ایڈیلیڈ اوول میں نیوزی لینڈ نے آئرلینڈ کو 35 رن سے ہرا دیا۔ آئرلینڈ نے ٹاس جیت کر پہلے گیند بازی کرنے کا فیصلہ کیا۔ نیوزی لینڈ نے مقررہ 20 اوورز میں 6 وکٹ پر 185 رن بنائے۔ جواب میں آئرلینڈ کی ٹیم مقررہ 20 اوورز میں 9 وکٹ پر 150 رن بنا سکی۔ نیوزی لینڈ کی طرف سے کین ولیمز نے 35 گیندوں میں شاندار 61 رن بنائے۔ انہیں مین آف دی میچ قرار دیا گیا۔ اور آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا ہے کہ مناسب سڑک رابطوں سے تعلیم اور حفظان صحت کے مقاصد حاصل کرنے میں مدد ملتی ہے۔ اس سے معاشی موقع بھی پیدا ہوتے ہیں۔ مدھیہ پردیش کے بیت العلاقے میں ایک SUV کے بس سے ٹکرا جانے کے حادثے میں 11 افراد ہلاک ہو گئے اور وزیر اعظم نریندر مودی نے مرنے والوں کے کنبوں اور زخمیوں کے لیے امدادی رقم کا اعلان کیا ہے۔ ہوا کی کوالٹی کے بندوبست سے متعلق کمیشن نے ہوا کی کوالٹی کو بہتر بنانے کے لیے قومی راجدھانی خطے میں ٹرکوں کے داخلے اور تعمیراتی سرگرمیوں پر پابندی عائد کر دی ہے۔ اور اسکواش میں بھارتی مردوں کی ٹیم نے آج ایشین اسکواش ٹیم چیمپئن شپس میں پہلا سونے کا تمغہ جیتا ہے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔